रमजान बाजार खत्म होते ही ओपन मार्केट में चीनी महंगी, चिनियोट में 110 रुपए किलो, मुबैना ब्लैक में फरोख्त का इंकशाफ। सब्जी मंडी में आढ़त माफिया का राज, फलों और सब्जियों के बोगस निर्खनामे जारी होने का इंकशाफ। मार्केट रेट लिस्ट और सब्जी मंडी की कीमतों में तजाद सामने आ गया। कोरोना के मोहलिक वार्ड डिवीजन में मजीद 7 अमवात, 124 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 5 मरीज जान बहक, 77 अफराद में वायरस की तस्दीक। चिनियोट में 2 मरीज जान से गए, 5 मरीजों का इजाफा। फैसलाबाद में 1,17,000 शहरियों को वैक्सीनेशन लगा दी गई। मजीद सेंटर्स के लिए महकमा तालीम से स्कूल्स के नाम भी मांग लिए गए। चिनियोट में पुलिस एहलकारों की कोरोना वैक्सीनेशन जारी। काबीना कमेटी की सिफारिशात पर सहाफियों को तरजीही बुनियादों पर वैक्सीनेशन लगाने का भी फैसला। कोरोना वैक्सीनेशन के लिए झंग इंतजामिया भी मुतहरिक। THQ अस्पताल शोरकोट में दूसरी शिफ्ट का आगाज। शटर चुप कारोबार उरूज पर, दुकानदार और शहरियों में मैं न मानूं पर जिद। मिलर टाउन, सरगोदा रोड और मंसूराबाद की हुदूद में भी शटर चुप कारोबार जारी। शहरी छुप छुपाकर ईद शॉपिंग में मसरूफ, दुकानदार माल फरोख्त करने में मगन। जंग में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जियों पर पकड़, 54 गिरफ्तारियां, 18 मुकदमात दर्ज, 24 दुकानें सील। फैसलाबाद में मार्ट समेत दीगर दुकानें बंद करा दी गई। ट्रैफिक पुलिस ने 2 दिनों में मजीद 1145 चालान कर दिए। टोबा में 23 दुकानें सील। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर पुलिस की भारी नफरी तैनात। फैसलाबाद में कोरोना SOPs की आड़ में मुबैना पुलिस गर्दी। गुलाम मोहम्मदाबाद पुलिस की दुकानें खोलने वालों के साथ मारपीट और पकड़ धकड़। गरीब फल सब्जी फरोश और करियाना स्टोर्स मालिकान पर डंडे बरसाए, राहगीरों को भी न बख्शा। फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई। पाकिस्तान ट्रेडर्स विंग के कार्रवाइयों पर तहफुजात। SP लॉयलपुर डिवीजन अहमद अरसलान का नोटिस, 4 पुलिस एहलकार मुअत्तल। छोटे ताजिर को ईद की खुशियां मनाने का हक दिया जाए। ईद से पहले कारोबार की इजाजत दी जाए। SOPs का ख्याल रखा जाएगा। फैसलाबाद रेलवे रोड के ताजिरों ने हुकाम बाला से अपील कर दी। लॉकडाउन में ताजिरों को मुश्किलात के अजाले के लिए इंतजामिया के इकदामात। डिप्टी कमिश्नर कंप्लेंट सेल कायम, मेंबरान ताजिर नुमाइंदे होंगे। ADC जनरल खुरम परवेज की जेर सदारत इजलास में फैसला। AC सदर उमर मकबूल और सिटी सदर अंजुमन ताजरान ख्वाजा शाहिद रजाक सिक्का समेत पाक फौज के अफसरान की शिरकत। ईद अपनों के संग मनाने के लिए फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर रश, सिक्योरिटी के नाकिस इंतजामात, स्कैनर मशीन और CCTV कैमरे बंद। चिनियोट में ट्रांसपोर्ट बंद होने से रिक्शा वालों की चांदी मुंह मांगा किराया लेने लगे। फैसलाबाद से दुबई जाने वालों के लिए सिर्फ 2 दिन बाकी। 11 और 12 मई को 4 इजाफी परवाजें चलाई जाएंगी। 13 मई को कोई परवाज ऑपरेट नहीं होगी, एयरपोर्ट हुकाम ने आगाह कर दिया। 12 मई बैंकों के खुलने का आखिरी रोज, पैसे निकलवाने वाले शहरियों की लंबी कतारें, समाजी फासला भी नजरअंदाज। ईद उल फितर पर मंचलों के खिलाफ कानूनी शिकंजा तैयार। फैसलाबाद में सिटी ट्रैफिक पुलिस ने स्पेशल स्क्वाड का प्लान जारी कर दिया। शहर में 60 मकामात पर 200 वार्डन्स हैवी बाइक्स पर अलर्ट होंगे। CTO शहजादा उमर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ईद की छुट्टियां एक्सपोर्टर्स के मुतालबे के मुताबिक दी गईं। साबिक सदर FCCI ज़िया अलमदार का हुकूमत को खिराज तहसीन। बोले इंडस्ट्री को $76 लाख के नुकसान से बचा लिया गया। वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी का मुख्तसर दौरा फैसलाबाद। फेडमिक के इकोनॉमिक जोन्स M3 इंडस्ट्रियल सिटी और अनामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी भी गए। चेयरमैन फेडमिक की ब्रीफिंग। शाह महमूद कुरैशी ने मुख्तलिफ सनतकारों से भी मुलाकात की। चेयरमैन फेडमिक मियां काशिफ अशफाक की काविशों को सराहा। FATF के हवाले से भी अच्छी खबर आएगी, शाह महमूद कुरैशी ने नवीद सुना दी।
عید سر پر جھنگ کے بیشتر علاقے سیوریج مسائل کی زد میں، سول لائنز، بستی آتاوالی، ٹوبا روڈ اور مرزی پورہ پر گندا پانی جمع، کارپوریشن نے نوٹس نہ لیا، شہریوں کا گھروں سے نکلنا مشکل ہو گیا۔ سٹی 41 کی خبر پر میونسپل کارپوریشن کا ایکشن، چنیوٹ شہر سمیت مرکزی عیدگاہ کی صفائی ستھرائی شروع کرا دی گئی۔ بارش سے فیصل آباد میں ڈینگی مچھر کے حملے کا خدشہ، ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر وبائی امراض ڈاکٹر ذوالقرنین نے عیدگاہوں کا جائزہ لیا۔ نوکریوں کے منتظر افراد کے لیے اچھی خبر، ایف بی آر میں 400 سے زائد آسامیوں پر بھرتیاں کی جائیں گی۔ فیصل آباد ریجن کے لیے سپاہی، ڈرائیور اور نائب قاصد کی 30 سیٹیں مختص، امیدوار 25 مئی تک اپنی درخواستیں جمع کروا سکیں گے۔ حکومت کی پیٹرولیم مصنوعات پر سیلز ٹیکس میں کمی، لائٹ ڈیزل پر ٹیکس شرح 17 سے کم کر کے 7.56% مقرر، مٹی کے تیل پر سیلز ٹیکس 15.44%، پیٹرول اور ہائی سپیڈ ڈیزل پر 17% سیلز ٹیکس برقرار۔ ادھر ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز نے یارن امپورٹ ڈیوٹی پر محض 2 ماہ کی چھوٹ ناکافی قرار دے دی۔ معیشت آگے بڑھانی ہے، آرڈرز پورے کیسے ہوں گے؟ صنعت کاروں نے انڈسٹری بچانے کے لیے اقدامات کا مطالبہ کر دیا۔ دو 2017 کے پرائمری ٹیچرز کی پروموشن میں ڈگری کے ایشوز بن گئے۔ پی ایس ٹی بھرتیوں میں مضامین کا خیال رکھے بغیر ہر مضمون میں بیچلرز اور ماسٹرز ڈگری کو اہل قرار دیا گیا تھا۔ آرٹس ڈگری والے بھی سائنس میں بھرتی ہو گئے۔ دوسری جانب پرائیویٹ سکولوں کا ڈیٹا آن لائن نہ ہو سکا۔ پنجاب حکومت نے 31 مئی تک کی مہلت دے دی۔ آئندہ تمام سکولز کی رجسٹریشن آن لائن ہی ہوگی۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کا بھی 18 مئی سے آن لائن کلاسز کا فیصلہ۔ محکمہ سکولز ایجوکیشن کے ارلی چائلڈہڈ کلاسز مکمل مفت کرنے کے احکامات، جھنگ کے 1,40,000 سے زائد بچے مستفید ہوں گے۔ ورلڈ بینک کے تعاون سے جدید ٹیکنالوجی فراہم کی گئی ہے۔ محکمہ خوراک کا جھنگ میں 90% گندم خریداری ہدف مکمل، 17 خریدار مراکز میں 23 لاکھ سے زائد بوریاں خرید لی گئیں۔ ڈویژن بھر میں 41 لاکھ بوری گندم خریدی گئی۔ بیت المال کی جانب سے تاندیا والا چک 410 میں بیواؤں کی امداد، پاکستان تحریک انصاف کی ایم پی اے فردوس رائے نے چیک تقسیم کیے۔ جھنگ میں ذہنی پسماندہ بچوں میں عیدی تقسیم، ادارے ترقی خواتین کی صدر بیگم شیخ محمد اکرم نے مستحق افراد میں راشن بھی تقسیم کیا۔ الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے جھنگ کے 50 مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم، ادارے کے زرعی سرپرست عبدالجبار کی خصوصی شرکت، رکشہ ڈرائیور اور ریڑھی بانوں کو عید گفٹس بھی دیے گئے۔ سیشن جج غلام عباس سیال، ایم پی اے سعید احمد سعیدی کا اولڈ ایج ہوم ٹوبا ٹیکسنگ کا دورہ، بزرگوں میں عیدی تقسیم کی، بولے یہ بزرگ ہمارا اثاثہ ہیں، بدقسمت ہیں وہ لوگ جو ان کا ساتھ چھوڑ گئے۔ اور سابق صدر ایوان صنعت و تجارت فیصل آباد سکندر اعظم 58 برس کے ہو گئے۔ سالگرہ پر کاروباری، سیاسی اور سماجی شخصیات کی مبارکباد، دوست احباب کی جانب سے گلدستے پیش کیے گئے۔